कभी दीवार हिलती है कभी दर कांप जाता है, कभी दीवार हिलती है कभी दर कांप जाता है, अली का नाम सुन के अब भी खैबर कांप जाता है। कौन हज़रत अली? वो हज़रत अली जो हसनैन करीमैन के बाबा जान है, वो हज़रत अली जो हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के शौहर है। कौन हज़रत अली? वो हज़रत अली जो दामाद मुस्तफा है। हज़रत अली की शान तो इतनी आला है, इतनी बुलंद है कि मैं अपनी जुबान से बयान नहीं कर पाऊंगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहाँ पैदा हुए, कैसे पैदा हुए, इंशाअल्लाह इसी वीडियो में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। उससे पहले मैं आपको कुछ बातें बताने की कोशिश कर रहा हूं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु व तस्लीम की दुनिया में आने से पहले आपके वालिद का इंतकाल हो गया और आप जब 6 साल की उम्र में पहुंचे तो आपकी अम्मी का इंतकाल हो गया। आप जरा गौर करें और देखें कि 8 साल की उम्र में होते होते आपके दादा का इंतकाल हो गया। आपके दादा का इंतकाल होने से पहले हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने अपने घर वालों को बुलाया और कहा कि ये बताओ मेरे इंतकाल के बाद इस बच्चे की परवरिश कौन करेगा, इस बच्चे की देखभाल कौन करेगा। हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हुए और कहा कि इस बच्चे की परवरिश मैं करूंगा। अबू लहब खड़ा हुआ और कहने लगा इस बच्चे की देखभाल मैं करूंगा। आपकी 2 फूफी थी, दोनों बारी बारी खड़ी हुई और कहने लगी इस बच्चे की परवरिश मैं करूंगी। हज़रत अबू तालिब भी थे, वो कहने लगे मैं करूंगा, लेकिन हज़रत अबू तालिब की माली कंडीशन अच्छी नहीं थी। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने उनको ये कह करके हटा दिया कि बेटा तुम्हारी माली हालत अच्छी नहीं है, तुम्हारी माली कंडीशन अच्छी नहीं है, तुम अपने घर पे ध्यान दो, इस पे मत ध्यान दो। जब लोग कहने लगे, हज़रत अमीर हमजा भी कहने लगे इस बच्चे की परवरिश मैं करूंगा, आपकी फूफी भी कहने लगी कि मैं करूंगी, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब हैरान हो गए और सोचने पर मजबूर हो गए कि आखिर इस बच्चे को मैं किसको दूं। फैसला अल्लाह के नबी के हाथ में छोड़ दिया और कहा कि ये बच्चा जिसके पास भी चला जाएगा, ये बच्चा जिसके पास जाना चाहता है वही इसकी परवरिश करेगा। चुनांचे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु व तस्लीम को छोड़ दिया गया और कहा कि बेटा जिसके पास जाना चाहते हो चले जाओ। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु व तस्लीम उठे और धीरे धीरे जा करके हज़रत अबू तालिब की गोद में बैठ गए। सुभान अल्लाह। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु व तस्लीम अबू तालिब की गोद में बैठ गए। लोग हैरान हो गए कि अबू तालिब की माली कंडीशन अच्छी नहीं है, ये अपने घर को सही से नहीं चला पा रहे हैं, बच्चे की परवरिश कहां करेंगे। लेकिन अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि जब बच्चा उनके पास गया है तो अब परवरिश वही करेंगे। हज़रत अबू तालिब बच्चे की हाथ को पकड़ा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु व तस्लीम को अपने घर ले आए और लाने के बाद में अपनी बीवी से कहा कि आज के बाद इस बच्चे की जिम्मेदारी हम लोगों के ऊपर है। अब उनकी बीवी जो आपकी चची थी वो परेशान हो गई कि हम लोग अपना खर्चा सही से नहीं उठा पा रहे हैं, इस बच्चे का खर्चा कैसे उठाएंगे। खाने का वक्त हो जाता है, घर में कुछ रोटियां रहती हैं और रोटी इतनी रहती है कि अगर अपने बच्चे को खिलाते हैं हज़रत अबू तालिब तो हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूखे रह जाते हैं, और अगर वही रोटी अगर अल्लाह के नबी को दिया जा रहा है तो उनके बच्चे भूखे हो जा रहे हैं। ऐसी कंडीशन में फातिमा बिनते असद जो आपकी चची थी उस सोच में पड़ जाते हैं कि आखिर करें तो क्या करें। हज़रत अबू तालिब ने कहा कि इस रोटी को इस बच्चे को दे दिया जाए। अगर इस बच्चे को रोटी नहीं देंगे तो लोग क्या कहेंगे कि जब खिलाने की ताकत नहीं थी तो बच्चे को क्यों लेकर के चले आए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु व तस्लीम के सामने रोटी को रखेगी और कहा कि बेटा खा लो, बेटा रोटी को खा लो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने चारों तरफ देखा, एक बार अपनी चची की तरफ देख रहे हैं, एक बार अपने चचा की तरफ देख रहे हैं और कह रहे हैं कि आप भी आकर के बैठो और साथ में खाना खाओ। और मेरे भाई बहन कहां गए, सब लोग साथ में बैठ करके खाना खाते हैं। अब ये लोग परेशान कि अगर साथ में खाना खाने बैठ गए तो फिर रोटी खत्म हो जाएगी, किसी का पेट नहीं भरेगा। ऐसी कंडीशन में वो लोग क्या करते। अल्लाह के नबी ने जिद किया और सबको बिठाया और बिठाने के बाद में खाने को शुरू कर दिया। हज़रत फातिमा बिनते असद का बयान है कि जब हम लोग खाना शुरू किए तो इस डर से खाने को शुरू किए थे कहीं खाना खत्म ना हो जाए और अल्लाह के नबी भूखे ना रह जाए। लेकिन बयान करती हैं कि हम लोगों ने पेट भर करके खाना खाया, अल्लाह के नबी ने भी पेट भर के खाना खाया, मेरे बच्चे भी पेट भर के खाना खाए, सब लोगों ने उसी रोटी में पेट भर के खाना खा लिया। और हज़रत फातिमा बिनते असद फरमाती हैं कि जब मैंने आखिरी में देखा कि रोटी कितनी बची हुई है, तो जब मैंने देखा लास्ट
لاسٹ میں آخری میں تو میں نے شروع میں جتنی روٹی رکھی تھی ابھی بھی اتنی روٹی ہی بچی تھی. سبحان اللہ. حضرت فاطمہ بنت اسد فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی کے آنے کے بعد کبھی ہم لوگوں کے گھر میں فاقہ نہیں ہوا. ہم لوگوں کے گھر میں خوشیاں دوڑ پڑی. ہم لوگ غریبی میں جی رہے تھے, اللہ کے نبی کے قدم پڑتے ہی ہم لوگوں کے گھر میں خوشیاں آ گئی. میرے پیارے دوستو, یہ ایک جھلک تھی جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کے بارے میں نے آپ کو بتایا. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم جب اس گھر میں جاتے تو آپ کی چچی آپ کو دیکھ کر کے کھڑی ہو جاتی تھی. آپ کی چچی جو ہے حضرت فاطمہ بنت اسد آپ کو دیکھ کر کے کھڑی ہو جاتی تھی. ایک بار کا واقعہ ہے, حضرت علی پیٹ میں تھے, اپنی ماں کے شکم میں تھے, اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم جیسے آتے آپ کی چچی آپ کو دیکھ کر کے کھڑی ہو جاتی. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی چچی سے کہا کہ اے میری چچی جان, آپ دیکھ کر کے مجھے کھڑی نہ ہویا کریں. آپ کو پریشانی ہوتی ہے, آپ مجھے دیکھ کر کے کھڑی نہ ہویا کریں. حضرت فاطمہ بنت اسد فرماتی ہیں کہ میں تجھے دیکھ کر کے کیسے کھڑی نہ ہو جاؤں, کیونکہ میرے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ مجھے بار بار اشارہ کرتا ہے, مجھ سے بار بار کہتا ہے کہ یہ آنے والا شخص سید الانبیاء ہے, سرور کائنات ہے, ان کے لیے کھڑی ہو جاؤ. چنانچہ میں کیسے نہ کھڑی ہوں, یہ میرے آقا کی شان تھی. حضرت ابو طالب نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کا بہت ساتھ دیا, نبوت سے پہلے بھی اور نبوت کے بعد بھی. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم طواف فرما رہے تھے, کعبے کا رہے تھے, اور آپ کے پیچھے آپ کی چچی بھی تھی. آپ کی چچی بھی تھی. اچانک کیا دیکھتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کہ آپ کی چچی کا رنگ جو ہے ایک دم سرخ ہو گیا, ایک دم لال ہو گیا. آپ نے پوچھا ہے میری چچی جان کیا معاملہ ہے, کیا طبیعت نہیں ٹھیک کیا؟ آپ کی چچی حضرت فاطمہ بنت اسد فرماتی ہیں کہ لگتا ہے کہ بچے کی پیدائش کا وقت قریب آ گیا. حضرت علی پیٹ میں ہے اور طواف کر رہی ہیں ان کی ماں, چہرہ لال ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی پوچھتے کہ کیا معاملہ ہے, ان کی ماں فرماتی ہیں حضرت علی کی لگتا ہے کہ بچے کی پیدائش کا وقت قریب آ گیا ہے, درد کی شدت بڑھ رہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تو پھر ایسا کرو کہ جلدی جلدی طواف پورا کر لو. حضرت فاطمہ بنت اسد فرماتی ہے کہ میرے پاس میری اتنی قوت نہیں ہے, میرے پاس اتنی طاقت نہیں بچی ہے کہ میں طواف کر سکوں. پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں تو پھر ایسا کرو جلدی سے گھر چلی جاؤ, ایسا کرو جلدی سے گھر چلی جاؤ. حضرت فاطمہ بنت اسد فرماتی ہے کہ گھر جانے کی بھی طاقت میرے پاس نہیں ہے, میں گھر بھی نہیں جا سکتی ہوں ایسی کنڈیشن میں, اب میرے پاس طاقت ختم ہو چکی ہے. اتنے میں غیب سی آواز آتی ہے اور کعبہ شریف کی دیوار جو ہے پھٹتی ہے, اور آواز آتی ہے کہ اندر آ جاؤ, آواز آتی ہے کہ کعبے کے اندر آ جاؤ. آپ ذرا دیکھیں, لوگ اس کو ضعیف بھی کہتے ہیں, غیر معتبر بھی کہتے ہیں, لیکن میں کہتا ہوں کہ جو فضائل کی روایت ہوتی ہے وہ ضعیف ہونے کے بعد بھی معتبر ہوتی ہے. کعبے کی دیوار پھٹی اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی امی جان کعبے کے اندر چلی گئی, اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم باہر تھے, اور پتہ چلتا ہے کہ اندر حضرت علی پیدا ہو جاتے ہیں. کعبے کے اندر جو ہے حضرت علی کی ولادت ہوتی ہے, اور 3 دن کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم اپنے چچی سے ملنے کے لیے جب گئے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کو دیکھ کر کے آپ کی چچی کی آنکھوں میں, آپ کی چچی جان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اللہ کے نبی نے پوچھا ہے میری چچی جان کیا بات ہے, آپ کو کس چیز نے رلایا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کو آپ کی چچی نے بتایا کہ لگتا ہے میرا بچہ جو ہے نابینا پیدا ہوا ہے, لگتا ہے میرا بچہ نابینا پیدا ہوا ہے, میرا بچہ کچھ دیکھ ہی نہیں رہا ہے, میرا بچہ جو ہے آنکھ ہی نہیں کھول رہا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے کہا کہ لاؤ میرے گود میں ذرا دو, میں بھی تو دیکھوں کہ بچے کو کیا ہوا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کے گود میں حضرت علی کا آنا ہی تھا کہ فوراً آنکھوں کو کھول دیا. سبحان اللہ. وہ علی جو 3 دن سے آنکھ نہیں کھول رہے تھے, اللہ کے نبی کے ہاتھوں میں گود میں آتے ہی فوراً جو ہے آنکھ کو کھول دیا. لوگوں نے حضرت علی سے پوچھا ہے علی کہ 3 دن سے تم آنکھ نہیں کھول رہے تھے اور اللہ کے نبی کی گود میں آتے ہی آنکھ کو کیوں کھول دیا؟ حضرت علی فرماتے ہیں کہ جب میں پیدا ہونے کے بعد آنکھ کھولتا تو مجھے کعبے کی در و دیوار نظر آتی. میں نے اس وجہ سے آنکھ 3 دن کے بعد کھولی کیونکہ میں چاہتا تھا کہ میری پہلی نظر جو ہے اللہ کے نبی کے اوپر پڑے.